बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सुल्तान महमूद गज़नवी मुसलमान बादशाह और नेक बादशाह थे, बड़े बहादुर इंसान। और हिंदुस्तान के अंदर उन्होंने ही पहले जो बाकायदा इस्लामी हुकूमत कायम की, उनके ग़ुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी उसी दौर में इस्लामी सल्तनत की हिंदुस्तान के अंदर बुनियाद रखी गई। तो सुल्तान महमूद गज़नवी, उनकी ये आदत थी कि रात को वो अपनी सल्तनत में पहरा दिया करते थे और लोगों के अपना भेष बदल कर, अपना रूप बदल कर लोगों के हाल अहवाल मालूम करते, जो ज़रूरतमंद होता उसकी ज़रूरत पूरी करते, और जो ताजर वगैरह या दूसरे लोग जुल्म कर रहे होते, नाइंसाफ़ी कर रहे होते, तो उनकी पकड़ करते। चुनाचे एक दफ़ा रात को पहरा दे रहे थे, उन्होंने देखा कि चंद आदमी बैठे हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे हैं। सुल्तान उनके पास गए और उनसे पूछा कि आप क्या कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम चोर हैं और हम चोरी का मंसूबा बना रहे हैं, आप बताएं कि आप कौन हैं। तो सुल्तान ने कहा, मैं भी आप में से ही हूँ। तो उन्होंने कहा कि आप भी फिर हमारे साथ बैठ जाइए। चुनाचे वो बैठ गए। उनमें से एक अपने फ़न के बारे में बताने लगा कि मेरे पास क्या फ़न है। चुनाचे पहला शख्स, उसने कहा कि मेरे पास ऐसा फ़न है, मेरे कानों के अंदर सुनने की ऐसी ताकत है कि मैं कुत्ते को भौंकते हुए भी सुन लूँ तो मुझे पता चल जाता है कि कुत्ता क्या कह रहा है। दूसरा आदमी बोला, उसने कहा कि मेरे हाथ में इतनी ताकत है कि मैं मजबूत से मजबूत दीवार को भी नकब लगा सकता हूँ। तीसरा आदमी बोला, वो कहने लगा कि मेरे बाजू में ऐसी ताकत है कि मैं ऊंची से ऊंची दीवार पर भी वो कुमंद फेंक सकता हूँ। और इसी तरह चौथा आदमी बोला कि मुझे सूंघने की मेरे अंदर ऐसी सलाहियत है, हिस्स है कि मैं ये सूंघ लेता हूँ कि किस जगह पर ख़जाना मौजूद है। इसी तरह पांचवा आदमी बोला, उसने कहा कि मेरी आंखों में ऐसी ताकत है कि मैं अगर रात के अंधेरे में भी एक आदमी को देख लूँ तो मैं सुबह को दिन की रोशनी में बता सकता हूँ कि रात को इस आदमी को हमने देखा था। चुनाचे उन्होंने अपनी सलाहियतें बता दी। उसके बाद उन्होंने अजनबी से पूछा कि आप भी बताइए कि आपके अंदर क्या सलाहियत है। तो सुल्तान ने कहा कि दोस्तों, मेरे अंदर और तो कोई सलाहियत नहीं है, अलबत्ता मेरी दाढ़ी में ऐसी खासियत है कि ये बड़े बड़े मुजरमों को छुड़वा देती है, और अगर किसी ऐसे आदमी के लिए मैं दाढ़ी हिला दूं जिसको फांसी का आर्डर हो चुका हो तो उसको रिहाई हो जाती है और वो बरी हो जाता है। सुल्तान ने अपनी बात ख़त्म की तो सब ने नारा लगाया। उन्होंने कहा कि आप तो हम सब से बड़ी सलाहियत रखते हैं, हमें हर वक्त यही खटका रहता है, डर रहता है कि हमें से कोई पकड़ा ना जाए। तो आपके अंदर सलाहियत है, लिहाजा हम पकड़े भी गए तो आप हमें छुड़ा लेंगे। और वो समझ नहीं सके, सोच नहीं सके कि ये अजनबी के अंदर कौन बोल रहा है और इसके ये कहाँ से बोल रहा है। बहरहाल उन्होंने कहा कि आपके अंदर क्योंकि सलाहियत बहुत बड़ी है तो आज आप ही हमारे सरदार हैं, लिहाजा आपकी सरदारी में हम आज चोरी करेंगे। उन्होंने मशवरा किया कि आज हमारे अंदर बड़े बड़े लोग हैं और बड़ी सलाहियतें हैं, तो आज क्यों ना शाही महल्लात का रुख किया जाए और वहाँ से ख़जाना लूटा जाए, हीरे जवाहरात लूटे जाएं। तो वो चल पड़े। जब उस महल्ले में पहुँचे तो रास्ते में एक कुत्ता भौंकने लगा। तो सब ने उस आदमी की तरफ देखा जो कुत्ते की आवाज़ को पहचान सकता था। तो उन्होंने वो हंसने लगा और उसने ताज्जुब भी किया कि यार, ये कुत्ता कह रहा है कि चोर चोरी करने जा रहे हैं और बादशाह उनके दाएं बाएं ही मौजूद है। वो सब भी उस पर हैरान हुए और हंसने लगे। उन्होंने कहा कि बादशाह हमारे साथ कैसे आ गया, वो तो अपने महल्लात में सोया हुआ होगा, खराटे ले रहा होगा। चुनाचे उन्होंने इस बात को इग्नोर कर दिया और आगे चल पड़े।
انہوں نے شاہی محلات کا رخ کیا شاہی خزانے کا۔ شاہی خزانے کی نقب لگانے والے نے کمند پھینکنے والے نے کمند پھینکی اور وہ اوپر چڑھے۔ اس کے بعد انہوں نے وہاں سے خزانہ لوٹا، اور خزانہ لوٹنے کے بعد وہ اپنے وہ ایک جگہ پر جمع ہوئے اور انہوں نے خزانے کو چھپا دیا، اور خزانے کو چھپانے کے بعد وہ وہاں جہاں چھپنے کی ان کی جگہ تھی اس جگہ پر چلے گئے۔ سلطان نے ان کی جگہ کو دیکھ لیا، اور تھوڑی دیر ان کے پاس رہنے کے بعد جب وہ سو گئے تو چپکے سے اٹھ کر جو سلطان تھے وہ اپنے محلات کی طرف آ گئے۔ صبح کو سلطان نے ان سب کو پکڑوا دیا، اطلاع دی پولیس کو، اور پولیس والوں نے ان کو پکڑ لیا۔ اب وہ سب سلطان کے سامنے لا کر پیش کیے گئے۔ اب جو شخص جس کی نظر بڑی تیز تھی اس نے کہا کہ یہ آدمی جو ہے وہ ہمارے ساتھ تھا رات۔ وہ سب حیران ہوئے کہ واقعتاً پھر وہ کتے والے کی بات بھی ٹھیک تھی جو کہہ رہا تھا کہ یہ چوری کرنے جا رہے ہیں اور بادشاہ ان کے ارد گرد ہے۔ چنانچہ وہ سب کچھ سمجھ گئے۔ انہوں نے کہا کہ بادشاہ سلامت، رات آپ نے ایک بات کہی تھی کہ اگر میں داڑھی ہلا دوں تو ایک مجرم بھی چھوٹ جاتا ہے، چنانچہ اب آپ اپنا کام دکھائیے اور ہم سب کو چھڑوا لیجیے۔ بادشاہ نے ان کی بات مان لی، منت سماجت مان لی اور ان سب کو چھڑوا دیا۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ اس حکایت کو نقل کرنے کے بعد یہ ذکر کرتے ہیں کہ بعض صلاحیتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو پکڑوا دیتی ہیں، اور بعض صلاحیتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے لیے بلندی کا باعث بنتی ہیں، جیسا کہ اس میں ہوا ہے کہ اس میں بڑی بڑی صلاحیتیں تھیں ان کے پاس، لیکن سب کی سب صلاحیتیں ان کی کسی کام نہیں آئیں، بلکہ وہ پکڑے گئے، اور بالآخر بادشاہ نے جو ہے ان کے اوپر رحم کھاتے ہوئے ان کو معاف کیا۔ یعنی نہ کتے کی آواز پہچاننے والے کی صلاحیت اس کے کام آئی، اور نہ ہی وہ نقب لگانے والے کی صلاحیت اس کے کام آئی۔ اگرچہ جب وہ چوری کرنے کے لیے گئے تو نقب لگانے سے پہلے اسی نے سونگا تھا کہ کس کمرے کے اندر خزانہ ہے، چنانچہ اس نے سونگ کر بتایا تھا کہ اس کمرے کے اندر خزانہ ہے، اسی کو ہم نے نقب لگانی ہے اور اسی سے خزانہ نکالنا ہے۔ اور اسی طرح سے کمند پھینکنے والے نے طاقت کے ساتھ کمند پھینکی، تو لیکن یہ تمام صلاحیتیں ان کے کسی کام نہیں آئی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے سلطان جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس بندے کو جو صلاحیت دی ہے اس کو چاہیے کہ وہ صلاحیت کا صحیح استعمال کرے، اس صلاحیت کا مثبت استعمال کرے۔ اگر کسی انسان کو اللہ تعالیٰ نے اچھی آواز دی ہے تو اس کے لیے قرآن پاک کی تلاوت کرے۔ اگر ایک انسان کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی صلاحیت دی ہے، گفتگو کی صلاحیت دی ہے، تو وہ لوگوں کو اچھی باتیں بتائے تاکہ لوگ اچھی باتیں سن کر عمل کریں۔ اسی طرح اگر کسی انسان کو اللہ تعالیٰ نے طاقت عطا کی ہے تو اس طاقت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں خرچ کرے، اس طاقت کو حلال روزی کمانے میں خرچ کرے تاکہ اپنی بیوی بچوں کا حلال روزی کے ذریعے سے پیٹ جو ہے وہ پال سکے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں اپنی صلاحیتوں کو نیک کاموں میں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو آگے شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔